बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप तमाम दोस्तों को क्यूमेक चैनल पे खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद करते हैं आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और आप हमारे को फेसबुक पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो का मौजू है नफ्स में सख्ती के लिए। जो ये नुस्खा जो मैं आज बता रहा हूँ आपको, ये नफ्स में सख्ती पैदा करने के लिए है। जिन लोगों के नफ्स में सख्ती कम है तो उन लोगों के लिए बेहतरीन और आसान नुस्खा है। बहुत ही आसानी से बनने वाला, तैयार होने वाला ये नुस्खा है और बहुत ही फ़ायदेमंद नुस्खा है। इंशाल्लाह आप इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा इससे फ़र्क आ जाएगा। इंशाल्लाह 15 से 20 दिन इसका इस्तेमाल करने में ही आपकी इंशाल्लाह जो नफ्स की सख्ती है वो दोबारा बहाल हो जाएगी। इंशाल्लाह आपका नफ्स जो है वो बहुत ज़्यादा सख्त हो जाएगा। दोस्तों, नुस्खा इस्तेमाल करने से पहले मैं कुछ चीज़ें यहाँ आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। जिन दोस्तों को कतरों की बीमारी है, यानी कि जिरियान की बीमारी है, जिनको पेशाब के शुरू में या आखिर में या दरमियान में कतरे आते हैं, तो वो दोस्त ये नुस्खा इस्तेमाल नहीं करेंगे। ठीक है, पहले उन्होंने सिरत जिरियान की बीमारी का, पहले जो उनको बीमारी है, कतरों की बीमारी है, पहले उसका उन्होंने इलाज करना है। पहले उसका इलाज करेंगे, उसके बाद फिर वो ये नुस्खा इस्तेमाल करेंगे। और दूसरी चीज़, जिन दोस्तों को सिरत अंदाल की बीमारी है, यानी कि जो लोग जल्दी फारिग हो जाते हैं, तो वो भी दोस्त ये नुस्खा इस्तेमाल नहीं करेंगे। पहले वो अपनी बीमारी, जो उनको जल्दी फारिग होने की बीमारी है, पहले वो उसका इलाज करेंगे, उसके बाद फिर वो ये नुस्खा इस्तेमाल करेंगे। जिन दोस्तों को ये बीमारियां हैं वो ये नुस्खा इस्तेमाल नहीं करेंगे। ठीक है। अच्छा, अगर किसी को ये बीमारियां हैं तो चले मैं उसके लिए भी आपको एक आसान सा नुस्खा बता देता हूँ हाथ के हाथ इसी वीडियो में, ताकि जिन दोस्तों को ये बीमारियां हैं वो भी पहले इसका इलाज करके फिर वो ये नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर जिनको कतरों की बीमारी है उन दोस्तों के लिए बहुत ही आसान नुस्खा मैं बता रहा हूँ और घरेलू नुस्खा है। बहुत ही आसान, सस्ता सा, बिल्कुल बहुत ही सस्ता नुस्खा है। हर घर में मौजूद होता है साबुत धनिया, जो कि खानों में इस्तेमाल होता है। साबुत धनिया ले लें, 20 ग्राम तक ले लें साबुत धनिया। उसके अंदर 20 ग्राम आपने मिश्री शामिल करनी है। 20 ग्राम साबुत धनिया, 20 ग्राम मिश्री, इन दोनों चीज़ों को कूट लें, बिल्कुल बारीक कर लें कूट के। ठीक है। अच्छा, 6 ग्राम के करीब जो है वो आपने सुबह और शाम इसको पानी के साथ इस्तेमाल करना है। बहुत ही आसान और बहुत ही फ़ायदेमंद नुस्खा है। इंशाल्लाह कुछ दिन के इस्तेमाल से ही आपको जो है वो इस बीमारी से छुटकारा हासिल हो जाएगा इंशाल्लाह, इसी मामूली से नुस्खे को इस्तेमाल करने से। और जिन लोगों को एतलाम की बीमारी है, जिनको एतलाम ज़्यादा हो रहा है, वो दोस्त भी ये नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह उनकी भी ये प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। अब दूसरी चीज़, जिन लोगों को जल्दी फारिग होने की बीमारी है उन दोस्तों के लिए भी बहुत ही आसान नुस्खा बता रहा हूँ। इमली के बीज, इमली की जो गुठलियाँ होती हैं, इमली की गुठलियाँ वो ले लें। हस्ब ज़रूरत, जितनी आपको ज़रूरत हो उतनी ले लें आप गुठलियाँ। उन गुठलियों को जो है वो आपने पानी के अंदर भिगो के छोड़ देना है। 3-4 रोज़ तक इनको भीगा रहने दें। 3-4 दिन के बाद जब आप देखें कि इनका छिलका जो है वो बआसानी उतर रहा है, तो आप इनका छिलका उतार कर और जो गूदा बाकी बचे उसको कूट लें। उसके बराबर जो है वो जितना भी वो गूदा हो, जितना उसका वज़न हो, उसी वज़न के बराबर आपने जो है वो मिश्री शामिल कर दें उसके अंदर। दोनों को कूट के फिर दोबारा बिल्कुल बारीक कूट लें। ठीक है। फिर इसको यानी कि आटे की तरह ये बन जाएगा ये। तो इसके अंदर आपने पानी डाल के इसको गोलियां बना लेनी है, चने के बराबर गोलियां बना लें आप। 2 गोलियां रोज़ाना सुबह, 2 गोली सुबह, 2 गोली शाम आपने ये दूध के साथ इस्तेमाल करनी है। इंशाल्लाह कुछ ही दिन में इंशाल्लाह आपको जो है वो जल्दी फारिग होने की बीमारी जो है वो उससे छुटकारा हासिल हो जाएगा इंशाल्लाह। अब दोस्तों, उस नुस्खे की तरफ आते हैं
جو نفس کی سختی کے لیے ہے اور بہت ہی آسان نسخہ ہے. بہت غور سے سنیے گا. کیا کرنا ہے، لہسن لے لیں، چھلا ہوا لہسن 50 گرام. اس کو کوٹ لیں، کوٹ کر اس کا پانی نکال لیں. جتنا پانی نکلے اتنا ہی آپ نے اس کے اندر تلوں کا تیل شامل کرنا ہے. تیلوں کا تیل شامل کر کے آپ نے اس کو جو ہے وہ پکانے کے لیے رکھ دیں. جب تک تیل جل نہ جائے اس وقت تک آپ نے اس کو پکانا ہے. جب تیل جل جائے گا، جو پانی ہے اس کو آپ نے پکانا ہے. پانی جب تک نہ جل جائے اس وقت تک آپ نے تیل کو پکانا ہے. تیل تو نہیں جلے گا، پانی جلے گا. ٹھیک ہے، پانی جب تک جل کر اس کے اندر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ پانی اس کا جل چکا ہے بالکل، اور اب صرف تیل باقی رہ گیا. تو جب پانی جل جائے اور صرف تیل باقی رہ جائے تو آپ نے اس کو جو ہے وہ اتار لینا. ٹھنڈا ہو جائے تو کسی شیشے میں آپ اس کو محفوظ کر لیں. 5 قطرے آپ نے جو ہے وہ عضو خاص پہ ڈال کے اس کی ہلکے ہاتھ سے مالش کرنی ہے. اس کی مالش کا طریقہ بھی بہت ہی آسان ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو پورا پراپر طریقہ اس کا مالش کا بتاؤں گا کہ کس طریقے سے عضو خاص کی مالش کی جاتی ہے. کیونکہ یہ پورا ایک الگ ویڈیو بناؤں گا میں اس کی تفصیل سے، میں آپ کو اس کو گائیڈ کروں گا کہ آپ نے کس طریقے سے عضو خاص کی مالش کرنی ہے. آپ نارمل طریقے سے بھی اس کو عضو خاص پہ لگا سکتے ہیں. ایک چیز نوٹ کر لیں کہ عضو خاص کے نیچے والے حصے پہ آپ نے یہ تیل نہیں لگانا ہے. نیچے والے حصے پہ اور ٹوپی پہ، جو عضو خاص کی نفس کی جو ٹوپی ہوتی ہے، ان دونوں چیزوں پہ آپ نے یہ تیل ہرگز نہیں لگانا ہے. نیچے والا جو حصہ ہوتا ہے یہ پیشاب کی نالی ہوتی ہے، بہت ہی نازک حصہ ہوتا ہے. یہاں تیل لگانے کی وجہ سے آپ کو انفیکشن بھی ہو سکتا ہے. تو اس چیز کو آپ نے ذہن نشین رکھنا ہے کہ اس کو عضو خاص کے نیچے اور ٹوپی پہ نہیں لگانا. تیل لگانے کے بعد اس کے اوپر پان جو ہوتا ہے، عام نارملی پان جو کھانے والا جو پان ہوتا ہے، وہ پان لے کے آپ اس کے اوپر باندھ کے اور سو جائیں. صبح اٹھ کر اس کو دھو لیں. انشاءاللہ کچھ ہی روز میں آپ کے عضو خاص میں، نفس میں جو ہے وہ انشاءاللہ سختی پیدا ہو جائے گی. جو آپ کی جو سختی میں، جو نفس میں سختی کم ہو گئی ہے، انشاءاللہ اس کی کمی دور ہو جائے گی اور آپ کا نفس جو پہلے سے زیادہ سخت ہو جائے گا. انشاءاللہ اس میں سختی آ جائے گی، بہت ہی بہترین. اچھا دوستو، یہاں پہ ایک چیز اور میں آپ کو کلیئر کروں کہ جو لوگ ہینڈ پریکٹس کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ہینڈ پریکٹس کی وجہ سے کچھ لوگوں کی جو عضو خاص کی جلد ہے وہ نازک ہو جاتی ہے، کمزور ہو جاتی ہے. تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو یہ نسخہ جب آپ یہ تیل استعمال کر رہے ہوں تو ہو سکتا ہے آپ کو ہلکی سی جلن مچے. تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے. اگر آپ کو جلن محسوس ہوتی ہے، ٹھیک ہے، یا اس کے اوپر کوئی دانہ وغیرہ نکل آتا ہے، تو آپ نے اس کے اوپر اصلی گھی لگانا ہے. انشاءاللہ 2-3 دفعہ، ایک ہی دن میں 2-3 دفعہ اس کو گھی لگائیں گے، اصلی گھی، تو اس سے اس کو آپ کی جو جلن محسوس ہوگی اس سے اس کو بہت فائدہ پہنچے گا. ٹھیک ہے، بہت ہی آسان نسخہ ہے یہ. آپ بآسانی اس کو گھر میں تیار کر سکتے ہیں. اگر کسی بھی قسم کا آپ کو نسخہ استعمال کرنے میں پریشانی ہو رہی ہے، یا اپنے کسی بھی بیماری کے حوالے سے آپ کو اگر معلومات حاصل کرنی ہے، تو ڈسکرپشن میں دیے ہوئے نمبر پہ آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارے حکیم صاحبان جو ہے وہ آپ کی ہیلپ کے لیے موجود ہیں. آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، مفت مشورہ لے سکتے ہیں. اگر آپ کو اس کے علاوہ بھی کوئی پرابلم ہے، اس کا آپ تفصیلی جو ہے وہ ان سے ڈسکس کر سکتے ہیں. دوستو، ویڈیو کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا اور ہماری ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے آگے شیئر ضرور کیجئے گا، تاکہ دوسرے دوستوں کو بھی یہ ویڈیو پہنچے اور ان کو بھی اس سے فائدہ حاصل ہو. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ تمام دوستوں کو کیو میک چینل پہ خوش آمدید کہتے ہیں. امید کرتے ہیں آپ تمام دوست خیریت سے ہوں گے. دوستو، ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور آپ ہمارے کو فیس بک پہ بھی جوائن کر سکتے ہیں. دوستو، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے نفس میں سختی کے لیے. جو یہ نسخہ جو میں آج بتا رہا ہوں آپ کو، یہ نفس میں سختی پیدا کرنے کے لیے ہے. جن لوگوں کے نفس میں سختی کم ہے تو ان لوگوں کے لیے بہترین اور